अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं उर्दू नॉलेज चैनल। इस वीडियो में एक पुराने फटे कपड़ों वाले दर्जी इमाम के वाक़यात बयान किए जाएंगे, जिसकी एक धमकी बड़े बड़े वुज़रा को खौफज़दा कर देती। बड़े बड़े वुज़रा इस दर्जी इमाम के आगे झुक जाते। ये वाक़यात बहुत ही दिलचस्प हैं। अगर आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि मुसलमान ऐसे भी होते थे। आजान की धमकी से वो जरा क्यों खौफजदा होते और इस गरीब इमाम को ये इख्तियारात कैसे हासिल हुए। ये वाक़यात अब्बासी खलीफा अल-मुअतज़िद के दौर के हैं, जो खिलाफत अब्बासिया का 16वां खलीफा था। खलीफा मुअतज़िद के दौरे हुकूमत में काजी अबुल हसन मोहम्मद बिन अब्दुल वाहिद अल हाशिमी एक बहुत ही दिलचस्प वाक़या नकल करते हैं कि एक बड़े हाकम के पास एक ताजर का बहुत ज्यादा माल था। वो जालिम हाकम ताजर का माल वापस करने से टाल मटोल करता रहता। क्योंकि हाकिम ताजर का माल वापस नहीं करना चाहता था, ताजर जितना हाकिम से अपना माल वापस मांगता, हाकिम इतना ही इसे तंगो परेशान करता और अपने मुलाजमीन को हुक्म देता कि जब भी ये ताजर अपना माल वापस लेने आए तो इसे तंग किया जाए। ताजर ने वजीर और आला हुकाम से भी राब्ता किया, मगर ताजर की कोई सुनवाई ना हुई और हाकिम ताजर की मुखालफत करने लगा। जब आला हुकाम और वजीर से भी ताजर के मसले का हल ना हुआ तो ताजर मायूस हो गया और बेचैन होकर सोचने लगा कि अब किसके पास फरियादी बनूं। फिर एक शख्स ने ताजर से कहा कि तुम फलां दर्जी के पास जाओ, जो एक मस्जिद का इमाम भी है, वो जरूर तुम्हारा मसला हल कर देगा। ताजर ने इस शख्स से कहा कि एक मामूली सा दर्जी और इमाम मेरा मसला कैसे हल करेगा, जबकि इतने बड़े जालिम के खिलाफ अरकान सल्तनत भी मेरी मदद न कर सके। तब उस शख्स ने कहा कि तुम जिन लोगों के पास अपनी मदद के लिए गए थे, उन सब के मुकाबला में यही मामूली दर्जी और इमाम ही हाकिम के लिए हैबतनाक और खौफनाक है। तुम इसके पास जरूर जाओ और वहां जाकर तुम खुश हो जाओगे। ये सुनकर ताजर इंतहाई लापरवाही और बेयकीनी के साथ इस दर्जी के पास चला गया और वहां पहुंचकर ताजर ने अपना सारा किस्सा उस दर्जी को सुनाया। ताजर का किस्सा सुनते ही दर्जी उठा और ताजर को साथ लेकर हाकिम के पास चला गया। जालिम हाकिम दर्जी को देखकर आजिजी और इनकिसारी के साथ इनके पास आया और बहुत ज्यादा इज्जत और एहतराम के साथ पेश आया। ताजर की पूरी रकम फौरन अदा कर दी। ताजर हैरानो परेशान था कि एक मामूली शक्ल सूरत पुराने फटे कपड़ों वाले दर्जी की इतनी हैबत, जिसने इतने बड़े जालिम से मेरी रकम वापस दिलवाई, जिसके सामने अरकान सल्तनत भी बेबस थे। हालांकि दर्जी ने मेरे बारे में हाकिम से कोई बात न की और सिर्फ इतना कहा कि इस शख्स का हक अदा कर दो, वरना मैं अजान दूंगा। इतना सुनने के बाद हाकिम का चेहरा मुतगय्यर हो गया और हाकिम ने ताजर का हक अदा कर दिया। वापसी पर ताजर ने खुश होकर दर्जी को हदिया देने की कोशिश की, मगर दर्जी ने इनकार कर दिया कि अगर मैं इस किस्म की रकम लिया करता तो आज मैं बहुत दौलतमंद होता। ताजर ने इसके हालात दरियाफ्त करने और इसकी धमकी कि वरना मैं अजान दूंगा की हकीकत जानने के लिए इसरार किया। इसके बाद इस दर्जी ने अपना वाकया सुनाना शुरू किया। ये दूसरा वाकया है जिससे इस मामूली दर्जी और इमाम को खलीफा वक्त से इतने बड़े इख्तियारात मिले थे कि बड़े बड़े जालिम इस एक अजान की धमकी से डर जाते और हकदारों को उनका हक अदा कर देते। दर्जी इमाम ने अपना वाकया बयान करना शुरू कर दिया कि मेरे पड़ोस में एक तुर्की हाकिम रहता था और बहुत ही बड़े इख्तियारात का मालिक था, जवान और हसीन था। एक रात इसके करीब से एक हसीन औरत इस हाल में गुजरी कि वो हमाम से निकल कर आ रही थी और इसके बदन के ऊपर कीमती कपड़े थे। ये शख्स नशा की हालत में इस औरत के पास जाकर इस औरत से चिमट गया और जबरदस्ती अपने घर के अंदर लाने की कोशिश करने लगा, जिस पर औरत इनकार करती रही और बाआवाज़े बुलंद चिल्लाती रही और ये कहती रही कि ऐ मुसलमानों, मेरा शोहर मौजूद है और ये शख्स बुरी नीयत से मुझे अपने घर ले जाना चाहता है। मेरे शोहर ने कसम ले रखी है कि मैं इसके घर के अलावा किसी दूसरी जगह रात ना गुजारूं और अगर मैं आज रात यहाँ रह गई तो मुझे तलाक हो जाएगी और किसी कीमत पर मेरी शर्मिंदगी धुल न सकेगी। औरत की आहो बका सुनकर दर्जी उठा और हाकिम के पास गया। इसे शर्म दिलाते हुए बुरा भला कहा। औरत को इस जालिम हाकिम के हाथों से छुड़ा लेने की कोशिश की, मगर हाकिम ने हाथ में पकड़े लोहे के डंडे से दर्जी को मारा, जिससे दर्जी लहू लहान हो गया और हाकिम इस औरत पर काबू पाकर जबरदस्ती अपने घर ले जाने में कामयाब हो गया। मजबूरन दर्जी वहां से लौट आया, अपने सर से खून साफ करके पट्टी बांधकर लोगों को इशा की नमाज पढ़ाई। इसके बाद दर्जी इमाम ने नमाजियों को मुखातब करते हुए कहा कि इस हाकिम ने जो कुछ किया वो आप लोगों को मालूम हो गया है।
اب آپ لوگ میرے ساتھ چلیں اور عورت کو چھڑا کر لے آئیں۔ تمام نمازی درزی امام کے ساتھ چلے اور اس حاکم کے گھر پر حملہ کر دیا، جس پر حاکم کے نوکر اپنے ہاتھوں میں چھڑیاں اور ڈنڈے لے کر باہر آ گئے اور نمازیوں کو پیٹنے لگے۔ درزی کو بہت زیادہ مارا اور مارتے ہوئے لہو لہان کر کے سبھی لوگوں کو اپنے گھر سے انتہائی ذلت کے ساتھ باہر نکال دیا۔ درزی وہاں سے اپنے گھر لوٹ آیا، درد کی شدت اور خون کے نکلنے کی وجہ سے اپنے بستر پر لیٹ گیا، مگر نیند نہ آئی اور یہی سوچتا رہا کہ کسی طرح آج رات ہی عورت کو اس ظالم کے گھر سے نکال کر اس کے گھر تک پہنچا دوں تاکہ قسم کی وجہ سے اس کی طلاق واقع نہ ہو۔ درزی کہتا ہے کہ اچانک میرے دل میں الہام ہوا کہ آدھی رات میں ہی اٹھ کر نماز کے لیے اذان دے دوں تاکہ وہ شخص اس خیال سے گھر سے نکلے کہ صبح ہو چکی ہے اور پھر اس عورت کو بھی اپنے گھر سے باہر نکال دے اور وہ عورت رات ہی کو اپنے شوہر کے گھر پہنچ جائے۔ چنانچہ مسجد کے مینار کے اوپر چڑھ کر اس شخص کے گھر کی طرف دیکھتا رہا کہ وہ گھر سے باہر نکلتی ہوئی نظر آ جائے۔ بعد میں اذان بھی دے دی مگر پھر بھی عورت گھر سے باہر نہ نکلی۔ پھر درزی نے پختہ ارادہ کر لیا کہ فجر کی نماز بھی پڑھا دوں تاکہ حاکم کو صبح کا یقین ہو جائے اور اس عورت کی جان چھوٹ جائے۔ اس دوران درزی حاکم کے گھر کی طرف مسلسل دیکھ رہا تھا کہ اب بھی عورت اس کے گھر سے نکلی یا نہیں۔ درزی کہتا ہے کہ اتنے میں راستے میں گھوڑ سواروں کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا اور یہ کہتے ہوئے سنا کہ وہ شخص کہاں ہے جس نے بے وقت اذان دی ہے، تو میں نے خود ہی ان لوگوں سے کہہ دیا کہ میں نے ہی اذان دی ہے۔ درزی کا خیال یہ تھا کہ شاید وہ لوگ اس کی مدد کریں گے۔ سپاہیوں نے درزی کو نیچے اترنے کو کہا اور درزی نیچے اتر آیا۔ سپاہی درزی کو پکڑ کر امیر المومنین کے دربار میں لے گئے۔ خلیفہ کو سامنے دیکھ کر درزی خوف کے مارے کانپنے لگا اور گھبرانے لگا۔ خلیفہ نے درزی کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ تم پریشان نہ ہو، اپنی گھبراہٹ دور کر لو اور دل کو مطمئن کر لو۔ خلیفہ طرح طرح سے درزی کو تسلیاں دیتا رہا، یہاں تک کہ درزی کا دل مطمئن ہو گیا۔ پھر خلیفہ نے کہا کہ تم نے بے وقت اذان کیوں دی، حالانکہ ابھی بھی آدھی رات سے زیادہ رات باقی ہے؟ اس طرح تم روزے داروں، مسافروں اور نمازیوں سب کو دھوکہ دے رہے ہو۔ درزی نے خلیفہ سے اپنی جان بخشی کا وعدہ لے کر سارا قصہ خلیفہ کو سنا دیا۔ قصہ سنتے ہی خلیفہ کو سخت غصہ آ گیا اور خلیفہ نے فوراً ظالم حاکم اور عورت کو دربار میں حاضر کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ ظالم حاکم اور عورت کو خلیفہ کے سامنے حاضر کیا گیا۔ خلیفہ نے اپنی خاص معتبر اور ذمہ دار عورتوں کے ساتھ مظلوم عورت کو اس کے شوہر کے گھر بھیج دیا اور حکم دیا کہ اس کے شوہر کو میری طرف سے حکم دو کہ اس عورت کے ساتھ احسان اور اچھے سلوک کے ساتھ پیش آئے اور درگزر کرے، کیونکہ اس عورت پر زبردستی کی گئی ہے۔ پھر خلیفہ ظالم حاکم کی طرف متوجہ ہوا اور حاکم سے پوچھا کہ تمہارے پاس کتنی جائیداد، کتنا مال، کتنی باندیاں اور کتنی بیویاں ہیں؟ حاکم نے بہت سی چیزوں کو ظاہر کیا، جس پر خلیفہ حاکم پر غضبناک ہوا کہ تیرا حال برا ہو، کیا اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اتنی ساری نعمتیں بھی تیرے لیے کافی نہ ہوئیں؟ یہاں تک کہ اللہ کی حد میں بھی تو نے قدم بڑھا دیا اور اللہ کے قانون کو توڑ دیا۔ جس نے تمہارے سامنے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کہا، تو نے اسے بھی مارا، اس کی توہین کی اور مار مار کر اس کا خون بہا دیا۔ حاکم ان باتوں کا کوئی جواب نہ دے سکا اور خاموشی سے کھڑا رہا۔ فرمان شاہی کے مطابق ظالم حاکم کے پیروں میں بیڑیاں اور گلے میں پھندا ڈال کر کپڑے میں لپیٹ کر لوہے کے ڈنڈوں سے اسے پیٹا گیا۔ پھر اس حاکم کو دجلہ میں ڈال دیا گیا اور یہی اس کا حشر ہوا۔ پھر خلیفہ نے بدر نامی سپہ سالار کو حکم دیا کہ اس کے گھر میں جو کچھ بھی بیت المال کا مال اور سامان ہو سب چھین لے۔ پھر اس نیک درزی کو مخاطب کر کے کہا کہ تم کہیں بھی ناجائز کام ہوتے دیکھو تو مجھے اطلاع دو، چاہے کسی بھی افسر یا حاکم کے خلاف کیوں نہ ہو۔ اگر بآسانی ملاقات ہو سکے تو بہتر، ورنہ ہمارے درمیان ملاقات کا سامان یہی اذان ہے۔ اس کے بعد درزی نے کہا کہ اب میں کسی بھی ارکان سلطنت کو جس کسی کام کا حکم دیتا ہوں تو وہ فوراً بجا لاتے ہیں، اور جس کسی کام سے انہیں روکتا ہوں تو وہ خلیفہ کے خوف سے فوراً رک جاتے ہیں، مگر اس کے بعد اس جیسی اذان دینے کی مجھے کبھی بھی ضرورت نہیں پڑی۔ دوستو یہ تھی ویڈیو 2 دلچسپ واقعات کی۔ اس ویڈیو کے متعلق اپنا فیڈ بیک کامنٹس باکس میں ضرور دیں اور اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔